हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा आप फरमा रहे हैं, कहाँ से? मैं अब्दुल गफ्फार बात कर रहा हूँ, नई कराची से। जी सर। अब्दुल गफ्फार साहब, न्यू कराची से। अच्छा जी जी। अब्दुल गफ्फार साहब। जी जी, मैं 500 रुपए डोनेट करना चाह रहा हूँ। अरे माशाल्लाह, 5। देखिए, बहुत शुक्रिया। कार भी बता दीजिएगा, मैं किस तरीके से आपके अकाउंट में डलवाऊंगी। जरा थोड़ा सा मैं पढ़ूँ सर, थोड़ा मुझे मालूमात नहीं है जरा। अल्लाह ताला आपको बेहिसाब दे अब्दुल गफ्फार साहब। मैं पीसीआर की टीम से कहूंगी कि इनको प्लीज फैसिलिटेट करें, तरीक़ेकार बताइए। ये वो जज्बा है जो हमने 65 की जंग में देखा, 71 की जंग में देखा, हमने सैलाब में देखा, हमने जलजले में देखा, और आज जब इस मुल्क पर एक मरतबा फिर कड़ा वक्त पड़ा है तो जज्बा देखिए कि न्यू कराची का एक बाशिंदा, एक पाकिस्तानी अपनी जेब से 500 रुपए दे रहा है। और मैं इस बात पे को वसूख के साथ कह सकती हूं कि ये सारी जिंदगी कमाने का एक जरिया इसने अपने लिए बना लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल गफ्फार, जीते रहिए। फैसल बहुत ज्यादा जज्बाती हो रहे हैं। ये अल्लाह आपको भी इन आंसुओं की जज़ा भी दे। फैसल साहब, आपके 500 रुपए आपको कहाँ कहाँ पे करेंगे आपको अंदाज़ा नहीं है। तो खुदा, ये हमारे लिए बहुत कीमती है, सबसे ज़्यादा कीमती है ये आपका 500 रुपया। कोई पता नहीं इसमें कौन सी पैनी है, कौन सी सिंगल पैनी, इसको आपका कौन सा पैसा इसमें किसको क्या शिफा दे जाए। अल्लाह के वास्ते इस वक्त अपनी आपस की कुदूरतें भूल जाइए। खुदा की कसम कह रहा हूँ, ये बड़ा करब, ये बहुत ख़राब वक्त है। अल्लाह के वास्ते मोहब्बत से इसको गुजार लीजिए। अल्लाह को मज़ीद नाराज़ मत कीजिए, हम अफोर्ड नहीं कर सकते। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या फरमाएंगे? जी जी, मैं लाहौर से अर्ज कर रहा हूँ डॉक्टर सलीम। जी जी फरमाइए। जी, मैं 10,000 रुपया डोनेट करना चाहता हूँ। माशाल्लाह, थैंक यू फ़हीम साहब, 10,000 रुपया। बहुत बहुत शुक्रिया फ़हीम साहब। अल्लाह ताला आपके बरकत दे कारोबार में, आपके पैसों में। 10,000 रुपए डॉक्टर फ़हीम फ्रॉम लाहौर, सदर आजाद कश्मीर मसूद खान साहब। जज्बात देखिए, कोई 10,000 भी दे रहा है, कोई 500 रुपए भी दे रहा है, कोई करोड़ों में दे रहा है। मसूद साहब। जी जी, इस किस्म के मुजाहरे हमने बहुत देखे हैं और वो काबिल तहसीन हैं। जब भी इस कौम के ऊपर इस किस्म का कोई कड़ा वक्त आता है तो सारी की सारी कौम मुत्तहिद हो जाती है और लोग जो है अपनी इस्तेदाद और अपनी इस्तात से बढ़कर जो है मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिस वजह से हमें इस कौम के ऊपर फ़ख्र है। अच्छा, एक और चीज़ जो है कोरोना वायरस के हवाले से मकबूजा कश्मीर में ये उभर रही है कि वहाँ जो उन्होंने ये अकूबत खाने या कंसंट्रेशन कैंप्स बनाए हुए थे, उसमें हज़ारों टीनेजर्स और बच्चे जो है उन्होंने मुक़य्यद किए हुए हैं, कैद किए हुए हैं, और वहाँ वायरस फैलने का बहुत शदीद ख़तरा है। जो है सर कतई इरशाद की माफ़ी चाहेंगे, आपके पास का शिकार है। हम दोबारा आते हैं सर। नीलोफर बख्तियार साहबा हमारे साथ लाइन पे हैं और हमारे साथ डोनर आ गई हैं, चाहत नज़ीर साहबा। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे मिजाज हैं? मैं ठीक, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या फरमाएंगी? जी, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ और मैं डोनेट करना चाहती हूँ। ये चाहत नदीम लाहौर से हैं। जी चाहत कहिए। जी, मैं डोनेट करना चाहती हूँ ये प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में 10,000 रुपीज। शाबाश चाहत। क्या 10,000 रुपए? माशाल्लाह, 10,000 रुपीज। इस 10,000 का आप देखिएगा आपको वहाँ से इतना आएगा ये कि 10 लाख 10 करोड़ बनेंगे आपके अकाउंट में। मेक श्योर कर लें ये बात। ये धरती आपको पुकार रही है, आपके अपने प्यारों को पुकार रही है, तो प्लीज इसमें कंट्रीब्यूट कीजिए। इसी तरह डोनेशन देते रहिए। जो तादाद अभी बताई थी फैसल काजी साहब ने कि 4 करोड़ 83 लाख 65,000, 10,000 और जोड़ लीजिए, कितने हुए मुझे नहीं पता। बहरहाल आप लोगों के इसी तवज्जो, मोहब्बत और 71,000 हो गए तकरीबन। आपका बहुत बहुत शुक्रिया चाहत। इसी तरह कंट्रीब्यूट करते रहिए। इस्लामाबाद जाग रहा है और वहां पर भी मजहर साहब भी मौजूद है, हमारे बाकी शुरका भी होंगे। लेकिन जो बात मैं आप लोगों से कह रही थी कि प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड जो है, इसमें आज आपका बनता है बॉस, करना है आपने कुछ ना कुछ तो करना है। मैं जब उठ के जाऊं तो बाहर
پتہ چلنا چاہیے کہ بھائی ہم نے اکٹھا کیا اپنے لوگوں کے لیے پیسہ. نہیں، میں ایک بات کہنا چاہوں گا، یہ 4,83,00,000 کا جو فگر ہے ہاں اس 1.5 گھنٹے میں یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. تو بالکل میرا صحیح. خیال ہے جذبہ اس دفعہ زیادہ ہوگا اور بھرپور ہوگا، لیکن وبا اتنی شدید ہے اور آپ یہ دیکھیے کہ آج تقریباً 50 ہلاکتیں ہو گئی ہیں. یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے اور بیمار ہونے والوں کی تعداد بھی بتدریج بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو اس وجہ سے لوگ تھوڑے سے ڈرے بھی ہوئے ہیں. اب ان کے دلوں سے یہ خوف نکالنا ہے کہ اگر ہم نے لوگوں کی مدد کرنی ہے تو ہمیں میدان میں آنا ہوگا، پریکاشنز لے کے آنا ہوگا. میں نے بھی گلوز پہنے ہوئے ہیں، میں نے بھی یہ اپنے پاس ماسک رکھا ہوا ہے، سینیٹائزر کا استعمال کرتی ہوں، لیکن ہر دوسرے تیسرے دن راشن کی تقسیم کے لیے، پیسوں کی تقسیم کے لیے مجھے نکلنا پڑتا ہے. اور اچھی بات ہے نیلوفر بختیار صاحبہ، ہم نے تو آپ کو دیکھا، آپ ہمیشہ ایسے ہی سامنے نظر آئی ہیں، ہمیں فرنٹ لائن پر نظر آئی ہیں. میں ذرا مسعود صاحب کی طرف جانا چاہ رہی ہوں. صدر آزاد کشمیر ہمارے ساتھ ہیں، ذرا ان سے بھی بات کر لوں. سر، میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جذبات تو ہیں، ہم سب میدان عمل میں آ کے کام کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہیں. میرے پاس آئیے حماد. جی مسعود خان صاحب، میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستانی قوم اپنے جیسے مقبوضہ وادی میں موجود کشمیریوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہے، اپنے ملک کے باشندوں کے لیے بھی یہ جو ریلیف فنڈ ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ہمیں ضرورت ہے؟ مسعود صاحب. لائن ڈراپ ہو گئی. دیکھیے، کسی کی مدد کرنا اور پھر ساتھ میں ایک تصویر کھینچنا اور اس کی سیلفی بنانی اور پھر اس کے اشتہار لگانا، اس سے نہ صرف ہم اپنا مذاق اڑاتے ہیں بلکہ جو ہم ثواب کرنے نکلتے ہیں، جو نیکی کرنے نکلتے ہیں، اس کا جو بھی اجر ہمیں ملنا ہوتا ہے وہ اجر ہمارا کم ہو جاتا ہے. خود نمائی نہیں کرنی. مسعود صاحب، میں نیلوفر آپ کے پاس دوبارہ آتی ہوں کیونکہ وقت بڑا قلیل ہے. میں چاہ رہی ہوں کہ اس وقت میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کی بات، مجھے قطع کلامی کی معافی دیجیے گا لیکن یہ بھی ہماری بھی مجبوری ہے. مسعود صاحب، میں آپ کی طرف آنا چاہ رہی تھی. مجھے صرف یہ بتائیں سر کہ ہم مقبوضہ وادی میں موجود اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے پوری دنیا میں پرائم منسٹر نے آواز اٹھائی، آپ کی آواز بلند ہوئی، میڈیا آواز اٹھاتا رہا. اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں کہیں کچھ معاملات کہیں پس پش تو نہیں جا رہے؟ کیونکہ یہ وبا ایسی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اس سے نبردآزمہ ہونا ہے اور پھر باقی ساری چیزیں بھی جو مقبوضہ وادی میں بربریت کر رہا ہے ہندوستان، اس سے بھی کسی کو جسے کہنا چاہیے سرفیس نظر نہیں کرنا ہے اس معاملے کو. آپ نے درست کہا ہے، لیکن یہ میں آپ کو اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ بین الاقوامی برادری، بالخصوص جو اقوام متحدہ یا دوسرے جو ادارے ہیں، ہیومن رائٹس کاؤنسل ہے یا ICRC ہے، انٹرنیشنل کمیٹی آف دا ریڈ کراس، انہوں نے کوئی بیانات جاری نہیں کیے. تو یہ مسئلہ پس پش جا رہا ہے. اس وقت کسی کو وقت نہیں ہے، وہ دنیا کی پارلیمنٹس ہوں یا دنیا کا میڈیا ہو، ان میں کشمیر کے بارے میں کسی قسم کی کوئی سٹوری نہیں آ رہی ہے. یہاں وہ جو ڈومیسائل رولز انہوں نے بنائے ہیں کشمیریوں کی زمین کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے، اور اس کے بعد وہاں جو ہے ہندوؤں کی آبادی کو بڑھانے کے لیے اور مسلمانوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کے لیے جو ان کے مضموم منصوبے ہیں، ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی احتجاج نہیں ہوا. یہ باعث تشویش ہے. پاکستان نے اور OIC نے، آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن نے آواز بلند کی ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ ان کشمیری قیدیوں کو رہا کیا جائے، لیکن اس حد تک رد عمل ہوا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ جو ہے اس وبا سے نمٹنے میں مصروف ہیں. میں آزاد کشمیر کے حوالے سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں بھی ہم جس قسم کی آپ کی کیمپین ہے، وہاں بھی جو فلانتھراپسٹ ہیں، جو لوگ جو دوسروں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہ مدد کر رہے ہیں اور خود رضاکارانہ طور پر کر رہے ہیں. اور میں نے ابھی نیلوفر صاحبہ کو سنا تھا کہ وہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بغیر بتائے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، بغیر نمود و نمائش کے یا بغیر کوئی چرچا کیے. تو یہ ہے کہ اس وقت جو ہے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے بارے میں آپ نے سوال پوچھا تھا، تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت ہم سب لوگوں کو ان کا خیال رکھنا چاہیے جو اہل جموں و کشمیر ہیں، اہل پاکستان ہیں، اور باہر جو لوگ ہمارے کشمیری اور پاکستانی موجود ہیں، ہمارے ان کے ساتھ رابطے ہیں، وہ اظہار ہمدردی کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے مقبوضہ کشمیر جو ہے اس وقت دوہرے محاصرے کا شکار ہے، اور وہاں جو ہندوستانی قابض افواج ہیں وہ سخت بربریت اور دہشت گردی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک مسعود خان صاحب، بہت امپورٹنٹ میسج آپ کی طرف سے کنوے ہوا ہے. صدر آزاد کشمیر، آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. اور یہ میسج پوری اکراس دی نیشن جا رہا ہے، اکراس دی ورلڈ جا رہا ہے کہ جو مقبوضہ وادی میں ہو رہا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے اور اس پر سب کی نگاہ ہے، لیکن تالا بندی ہے زبانوں پر. احمد، یہ تو زندگی ہے، یہ زندگی میں بیٹھے ہیں، ادھر کیمرے کے سامنے ہیں لیکن اپنے آپ میں ہیں، اپنی زندگی میں. اس وقت
अगर कर गए ना दोस्त, खुदा की कसम ज़िंदगी भर ये बुरा वक्त गुजरेगा, ये बुरा वक्त इंशाअल्लाह गुजर जाएगा। अल्लाह का वादा है, हर मुश्किल के बाद आसानी है, ये अल्लाह का वादा है। और इसको हमने किताबों में इस तरह पढ़ा है, देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। अगर नीयत अच्छी है तो मुश्किल रास्ते से रास्ता निकलता है, आगे बैरियर लग जाता है, खुल जाता है। चाहे उसमें कितना लॉकडाउन हो, चाहे कितना लॉक हो, खुलता है। नीयत साफ रखिए और अच्छी नीयत से इसमें शामिल रहिए, मुस्तकिल शामिल रहिए। ये जो हम आपसे बात कर रहे हैं, बाखुदा ये फैसल काजी की आवाज़ नहीं है, ये एक सिर्फ अदना से पाकिस्तानी की आवाज़ है। पाकिस्तानी की वो आवाज़ है जो दिल से आ रही है, जो मुझे दिल से यहाँ सुनाई दे रहा है, मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ। एक कॉलर हमारे साथ आ गए। जी हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा आप फरमा रहे हैं, कहाँ से? मैं अब्दुल गफ्फार बात कर रहा हूँ, नई कराची से। जी सर। अब्दुल गफ्फार साहब, न्यू कराची से। अच्छा जी जी। अब्दुल गफ्फार साहब। जी जी, मैं 500 रुपए डोनेट करना चाह रहा हूँ। अरे माशाल्लाह, 5। देखिए बहुत शुक्रिया। कार भी बता दीजिएगा, मैं किस तरीके से आपके अकाउंट में डलवाऊंगी। जरा थोड़ा सा मैं पढ़ूँ सर, थोड़ा मुझे मालूमात नहीं है जरा। अल्लाह ताला आपको बेहिसाब दे। अब्दुल गफ्फार साहब, मैं पीसीआर की टीम से कहूंगी कि इनको प्लीज फैसिलिटेट करें, तरीक़ेकार बताइए। ये वो जज्बा है जो हमने 65 की जंग में देखा, 71 की जंग में देखा, हमने सैलाब में देखा, हमने जलजले में देखा, और आज जब इस मुल्क पर एक मरतबा फिर कड़ा वक्त पड़ा है तो जज्बा देखिए कि न्यू कराची का एक बाशिंदा, एक पाकिस्तानी अपनी जेब से 500 रुपए दे रहा है। और मैं इस बात पे को वसूख के साथ कह सकती हूँ कि ये सारी जिंदगी कमाने का एक जरिया इसने अपने लिए बना लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल गफ्फार, जीते रहिए। फैसल बहुत ज्यादा जज्बाती हो रहे हैं, ये अल्लाह आपको भी इन आंसुओं की जज़ा भी दे। फैसल साहब, आप आपके 500 रुपए आपको कहाँ कहाँ पे करेंगे आपको अंदाज़ा नहीं है। तो खुदा, ये हमारे लिए बहुत कीमती है, सबसे ज़्यादा कीमती है ये आपका 500 रुपया। कोई पता नहीं इसमें कौन सी पैनी है, कौन सी सिंगल पैनी, इसको आपका कौन सा पैसा इसमें किसको क्या शिफा दे जाए। अल्लाह के वास्ते इस वक्त अपनी आपस की कुदूरतें भूल जाइए। खुदा की कसम कह रहा हूँ, ये बड़ा करम, ये बहुत ख़राब वक्त है। अल्लाह के वास्ते मोहब्बत से इसको गुजार लीजिए। अल्लाह को मज़ीद नाराज़ मत कीजिए, हम अफोर्ड नहीं कर सकते।